बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। मैं हूँ मुबशर जंजुआ, तलाल मार्केटिंग के यूट्यूब चैनल से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। सो नाजरीन व्यूवर्स, मुझे काफ़ी सारे कॉलें मौसूल हुई कि आप रेजिडेंशियल पे तो काफ़ी सारे आप वीडियोस बना रहे हैं, सो अब आप कमर्शियल्स पे भी वीडियो अपलोड्स करें। तो स्पेशली मुझे ओवरसीज़ से कॉल्स मौसूल हुई, हमें नॉलेज हो, हमें इल्म हो कि कौन कौन से प्रोजेक्ट कौन कौन से एरियाज़ में चल रहे हैं। तो मैं भी इंशाल्लाह ताला एरिया वाइज ही आपको डिटेल दूँगा। ओवरऑल तो दूँ तो बहुत बड़ा इस्लामाबाद में जितने भी प्रोजेक्ट्स में मैं डील करूँ बहुत बड़ी वीडियो बन जाएगी। तो मैं स्टेप बाय स्टेप, जैसे एक एक प्रोजेक्ट है, स्टेप बाय स्टेप उनके बारे में मालूमात फराहम करूँगा। ऑन गोइंग प्रोजेक्ट्स कौन से वहाँ पर चल रहे हैं, वहाँ प्लॉट साइज़ कौन से अवेलेबल हैं। तो इंशाल्लाह ताला विल बी सेटिस्फाइड। व्यूवर्स, इंशाल्लाह ताला हमारी कोशिश होती है कि आप तक जो हक़ाइक़ पे मबनी हैं मालूमात आप तक पहुंचाई जाएं। इंशाल्लाह ताला आज हम आपको सेक्टर H13 इस्लामाबाद के बारे में मालूमात फराहम करेंगे कि वहाँ कमर्शियल प्रोजेक्ट की क्या तफसील है। सो व्यूवर्स, हमारी कोशिश होती है कि आपको कंप्लीट 100% हक़ाइक़ बताए जाएँ ताकि आप सेटिस्फाइड हो। तो आज हम नाज़रीन सेक्टर H13 के बारे में आपको मालूमात फराहम करेंगे। कमर्शियल प्लॉट्स किस किस साइज़ के अवेलेबल हैं, कौन कौन से टावर्स बन चुके हैं। अगर आप प्लॉट ख़रीदना चाहें या प्रोजेक्ट करना चाहें तो उसकी भी मालूमात आपको देंगे। और अगर आप प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, लाइक अपार्टमेंट शॉप्स आप परचेज करना चाह रहे हैं, उसके बारे में मालूमात देंगे। काइंडली मालूमात जानने से पहले आपसे मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप हमारे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लें, फेसबुक पेज लाइक कर लें, ट्विटर और इंस्टाग्राम पे आप हमें फॉलो भी कर सकते हैं ताकि फ्यूचर में आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुँच सके। सो नाजरीन, सेक्टर H13 जो कि लोकेशन के एतबार से बहुत ही खूबसूरत सेक्टर है, कि श्रीनगर हाईवे के ऊपर वाक़ है। अगर आप 0 पॉइंट से आ रहे हैं तो G9 G10 सिग्नल क्रॉस करने के बाद G11 सिग्नल आप क्रॉस करेंगे। जैसे नस यूनिवर्सिटी का एरिया ख़त्म होगा, आपकी लेफ़्ट साइड पे H13 स्टार्ट हो जाता है, जहाँ पे मेन श्रीनगर हाईवे पे बोर्ड भी लगा हुआ है, नस यूनिवर्सिटी गेट 2 और 4। वो रोड बेसिकली एक्सेस है, H13 की मेन एक्सेस है। इवन आगे मैकडोनल्ड और PSO पंप बना हुआ है, वो भी H13 की हदूद में आता है अप टू इस्लामाबाद चौक। और आप इस्लामाबाद चौक से लेफ़्ट हो जाएंगे टूवर्ड्स गोरा रोड। उसकी जो लेफ़्ट साइड वाला सारा एरिया टोटली एरिया H13 का है, जो कि नॉन CDA सेक्टर है, लोकल गवर्नमेंट के अंडर आता है। इसका रजिस्ट्री इंतकाल तहसील ऑफिस इस्लामाबाद से होता है। सो नाजरीन, अब हम आपको प्रोजेक्ट्स कौन कौन से चल रहे हैं और ऑन गोइंग कौन से हैं, कंप्लीट कौन से हो गए हैं, सब मालूमात आपको फ्राहम करेंगे। सो व्यूअर्स, अगर आप कश्मीर हाईवे से गेट 2 और 4 वाले रोड पे मैकडोनल्ड और PSO पंप से पहले नीचे उतरते हैं, आगे राउंड अबाउट आ जाता है। अगर आप राउंड अबाउट से स्ट्रेट जाएं तो आपकी राइट साइड पे 100 मीटर के बाद एक बहुत ही बड़ा प्रोजेक्ट आ जाता है जिसको मिडटाउन टावर्स कहते हैं, जो कि इस्लामाबाद का एक नया आइकॉन बनने जा रहा है। बहुत खूबसूरत प्रोजेक्ट है जिसमें हर किस्म की सहूलियात हैं। नीचे 5 फ्लोर्स इन्होंने कमर्शियल्स के लिए दिए हैं, जिसमें फूड ब्रांड, मसाजेज, स्विमिंग पूल, इवन आपके इंटरनेशनल ब्रांड्स आएंगे। जिस तरह आपके ब्रांड्स सेंटोरस माल वगैरह या गोल्डन सफ़ा माल में अवेलेबल हैं, उसी तरह के सेम ब्रांड्स आएंगे यहाँ पे। 5 फ्लोर्स के बाद इनका रेजिडेंशियल एरिया है, जिसमें 2 बेड्स और 3 बेड्स और 4 बेड्स अपार्टमेंट्स हैं। अगर आप इंस्टॉलमेंट पे लेना चाह रहे हैं तो आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। सो व्यूअर्स, मिडटाउन टावर के ही एरिया में ये पैरासिटी A ब्लॉक का एरिया है, जिसमें काफ़ी सारे कमर्शियल प्लॉट्स हैं। ये सारा एरिया कमर्शियल्स के लिए रिज़र्व है। इसको हम अपने H13 में मिनी दुबई भी कहते हैं। इस पैरासिटी A ब्लॉक में 1 कनाल के प्लॉट्स हैं, इवन एक छोटा प्लॉट 14 मरले का भी पड़ा हुआ है। आपको 2 कनाल
3 کنال 5 کنال کے بڑے بڑے ریزیڈنشل اپارٹمنٹس کے لیے پلاٹس دستیاب ہیں. آپ یہاں پہ بلڈنگ کھڑی کر سکتے ہیں. اگر اپارٹمنٹ آپ لینا چاہیں تو اسی اے بلاک کے اندر مصطفیٰ امیر ہائٹس کے نام سے ایک پروجیکٹ ہے, ماز ہائٹس کے نام سے ایک پروجیکٹ ہے, اور نور ہائٹس کے نام سے ایک پروجیکٹ ہے. اس کے علاوہ بھی 2-3 پروجیکٹس اور سٹارٹ ہوئے ہیں ان سائڈ پیراسٹی اے بلاک. اگر اسی نسٹ روڈ پہ ڈائریکٹ آپ اے بلاک میں انٹر نہیں ہوتے, آپ سیدھا چلے جائیں جو کہ کشمیر ہائی وے سے 300 میٹر کے فاصلے پہ پھر اریان ہائٹس کے نام سے, اریان ٹاورز کے نام سے ایک پروجیکٹ آ جاتا ہے. اریان ٹاورز کو آپ کراس کریں گے تو اس کے فوراً بعد ہی رائٹ سائڈ پہ مہر اپارٹمنٹ آ جاتے ہیں. مہر اپارٹمنٹ سے جڑا ہوا دوسرا پروجیکٹ بڑا پیرس روز کے نام سے ہے. پھر آگے 4 سٹار آرکڈ کے نام سے ایک پروجیکٹ آ جاتا ہے. 4 سٹار کو کراس کریں گے تو آگے کے ریزیڈینشیا کے نام سے پروجیکٹ آ جاتا ہے. کے ساتھ جڑا ہوا پروجیکٹ ہے جس کا نام ہے لینڈ مارک 3. اگر ان دونوں پروجیکٹس کی بیک سائڈ پہ جائیں تو آپ کو اسپائر ہائٹس 2 ملے گا اور ہرسن اسکوائر ملے گا. جتنے بھی میں آپ کو یہ پروجیکٹس بتا رہا ہوں سب میں اپارٹمنٹس انسٹالمنٹ پہ بھی ہیں, کیش پہ بھی ہیں, ایون کمرشل ایریا رینٹ پہ بھی ہے اور فار سیل بھی ہے. آپ اس میں انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں. یونیورسٹی سے لے کے یہ جو نسٹ روڈ جا رہا کشمیر ہائی وے سے لے کے جو یہ نسٹ روڈ جا رہا ہے تقریباً اس کی لینتھ جو بنتی ہے 1.3 بنتی ہے. کشمیر ہائی وے سے لے کے اپ ٹو I-12 اس ان بٹوین تقریباً روڈ پہ ٹوٹلی ہی کمرشلز ہیں جو لینڈ کمرشلز کے لیے ریزرو ہے. اگر آپ کو اس میں کوئی لینڈ ریکوائر ہے لائک 1 کنال 2 کنال 3 کنال 4 کنال 5 کنال, ایون کہ میرے پاس 16 کنال کا بھی ایک ایریا پڑا ہوا ہے. اگر آپ کو بڑا پروجیکٹ کرنا چاہ رہے ہیں تو وہ بھی سوٹیبل ہے اس کے لیے. 16 سے بڑا ایک میرے پاس 56 کنال کا پیس بھی مین نسٹ روڈ پہ پڑا ہوا ہے اگر آپ کو بڑا پروجیکٹ اس میں کرنا چاہیں. ناظرین, اس کے علاوہ اگر ان سائڈ سوسائٹی آ جاتے ہیں تو نسٹ روڈ سے ہٹ کے اندر H13 میں آ جاتے ہیں جس میں پرائیویٹ سوسائٹیز بنی ہوئی ہیں لائک پیراسٹی, لائک عبداللہ گارڈن, لائک خیبان فیض, لائک خیام ڈون. وہاں چھوٹے پلاٹس بھی مل جاتے ہیں 3 مرلہ 4 مرلہ 7 مرلہ 10 مرلہ کمرشلس کھڑا کرنے کے لیے. اگر آپ بڑا کمرشل کھڑا کرنا چاہ رہے ہیں تو وہ بھی آپ کو مل جائیں گے. ناظرین, یہ تھی معلومات. ویورز, یہ ایریا سی ڈی کے انڈر نہیں آتا, یہاں سی ڈی رولز لاگو نہیں ہیں, یہ لوکل گورنمنٹ کے انڈر آتا ہے. یہاں آپ ہائی رائز بلڈنگس بنا سکتے ہیں جس کا نقشہ اپرووڈ بائی لوکل گورنمنٹ. آپ 12 منزل بھی نکال سکتے ہیں, 14 18 20. لائک ابھی مڈ ٹاؤن ٹاور کے 21 فلور ہوں گے, 21 فلورس. اور یہاں پہ کنیان کے نام سے پروجیکٹ آ رہا ہے, اس کے 18 کے راؤنڈ اباؤٹ فلورز ہوں گے. جو اپنا ابھی ریسنٹلی بن چکا ہے لینڈ مارک 3, اس کے 12 فلور ہیں. اور اسلام آباد کمفرٹ بن چکا ہے, اس کے بھی تقریباً 12-13 فلور ہیں. ناظرین, اگر آپ کمرشل پروجیکٹ کرنا چاہ رہے ہیں یا چھوٹا کمرشل پلاٹ خریدنا چاہ رہے ہیں تو آپ ہم سے رابطہ کریں. ہمارے پاس چھوٹے سے لے کے بڑے سائزز تک اویلیبل ہیں. ناظرین, کائنڈلی میں دوبارہ آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں, کائنڈلی آپ ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کر لیں, فیس بک پیج لائک کر لیں, ٹویٹر اور انسٹاگرام پہ آپ ہمیں فالو کر لیں تاکہ فیوچر میں آنے والی اپڈیٹس آپ تک ایزیلی پہنچ سکیں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.